यीशु के जिंदा जलाली और बरकत नाम में आप सबको की सलामती हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप सबको देखने सुनने वालों को क्रॉस जनरेशन चर्च मिनिस्ट्रीज पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल से वेलकम कहता हूँ, और आप सब देखने सुनने वालों को आज का ये खूबसूरत दिन बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि उसने हमें आज एक और नया दिन हमारी ज़िंदगी में अता किया है, ताकि हम उसके नाम की शुक्रगुजारी कर सकें, उसकी महिमा गा सकें और उसको धन्यवाद कह सकें। और उससे बढ़कर खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि उसने हमें ये मौका बख्शा कि हम अपने दिन का आगाज़ खुदा के कलाम से करते हैं। ये भी हमारे लिए बड़ी शुक्रगुजारी और फजल की बात है। मेरा नाम इमरान इलियास है और मैं क्रॉस जनरेशन चर्च मिनिस्ट्रीज पाकिस्तान में बतौर एल्डर खिदमत करता हूँ, और आज सुबह मैं आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ ताकि हम आज खुदा के कलाम में से कुछ सीख सकें। मेरे अजीजों, आज हम खुदा के कलाम में से हिकमत के बारे में सीखेंगे। मेरे अजीजों, आज हम सीखेंगे कि हिकमत और जहानत में फर्क है। हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बचपन ही से बहुत ज़हीन होते हैं, जो अपने स्कूल्स में, कॉलेजेस में बड़े अच्छे ग्रेड्स के साथ पास होते हैं और फिर आगे अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, अपनी जॉब्स पर, अपने कारोबार में भी खूब तरक्की करते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि एक ज़हीन शख्स जो कि ज़हीन है वो साहिब हिकमत भी हो, क्योंकि एक साहिब हिकमत शख्स में जहानत तो हो सकती है, लेकिन एक ज़हीन शख्स साहिब हिकमत भी हो, ये ज़रूरी नहीं। अब हिकमत क्या है और ये कहाँ से आती है, आए हम खुदा के कलाम में से अपनी हिदायत के लिए सीखेंगे कि हिकमत क्या है। खुदा के कलाम में से हम देखेंगे मिसाल की किताब, उसका 9वां बाब और उसकी 10वीं आयत। यहाँ पे कुछ यूँ लिखा हुआ है कि खुदा का खौफ हिकमत का शुरू है और उस कदूस की पहचान फहम है। आमीन। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि खुदा का खौफ जो है वो हिकमत का शुरू है। यानी जब हम में खुदा का खौफ बसा होता है, जब हम खुदा के खौफ में जिंदगी गुजारते हैं, तो फिर खुदा की हिकमत हम में आती है। अगर हम अपनी ज़िंदगी में हिकमत चाहते हैं, दनाई चाहते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने अंदर खुदा के खौफ को पैदा करें। अब ये खुदा का खौफ क्या है? ये खुदा का खौफ जो है वो हमारे लिए ऐसा खौफ नहीं है जो किसी डरावनी चीज़ का खौफ होता है, बल्कि खुदा का खौफ वो खौफ है कि हमें हर वक्त इस खौफ में रहकर ज़िंदगी गुजारनी है कि खुदा पाक है, और अगर हमने खुदा के साथ राब्ता रखना है, अगर हमने खुदा के साथ जुड़े रहना है, अगर हमने खुदा के साथ रफाकत रखनी है, तो हमें अपने आप को भी पाक रखने की ज़रूरत है। अगर हम खुदा की रफाकत में रहना चाहते हैं तो हमें गुनाहों से दूर रहना पड़ेगा। अगर हम अपने आप को खुदा के नज़दीक ले जाना चाहते हैं तो हम इस बात के खौफ में रहें कि हमसे कहीं कोई गुनाह ना हो जाए, कोई बदी ना हो जाए, ताकि हम खुदा की हजूरी से दूर ना हो जाए। ये है खुदा का खौफ। और जब हमें खुदा का खौफ आता है, तब हमारी जिंदगी में हिकमत शुरू होती है। जैसे खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि खुदावन का खौफ हिकमत का शुरू है और उस कदूस की पहचान फहम है। तो इस बात का यही मतलब है कि जब हम खुदा के खौफ में रहते हैं तो हमारी ज़िंदगियां पाक हो जाती हैं, और जब हम अपने आप को पाक रखते हैं, उस कदूस की पहचान को अपने दिल में रखते हैं, तो हम में अक्लमंदी और दनाई आती है। इसके लिए हम इस बात को मज़ीद समझने के लिए एक और हवाला देखेंगे। पहला सलातीन उसका 30वां बाब और उसकी 9वीं आयत हम देखेंगे। वहाँ कुछ यूँ लिखा है, सो तू अपने खादम को अपनी कौम का इंसाफ
کرنے کے لیے سمجھنے والا دل عنایت کر، تاکہ میں برے اور بھلے میں امتیاز کر سکوں، کیونکہ تیری اس بڑی قوم کا انصاف کون کر سکتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ پہلا سلاطین اور اس کے تیسرے باب میں یہ وہ واقعہ ہے جہاں پر سلیمان بادشاہ کو خدا رویا میں ملتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ مانگ کہ تو مجھ سے کیا مانگتا ہے، اور سلیمان خدا سے اپنے لیے حکمت اور دانائی مانگتا ہے۔ خدا اس سے پوچھتا ہے کہ تو جو بھی مانگے گا تجھے مل جائے گا، دولت، شہرت، عزت، عمر کی درازی، لیکن اس نے خدا سے اپنے لیے حکمت مانگی، اور یہ بات بھی اس کے لیے حکمت کا سبب ٹھہری، اور وہ اس بات سے بھی صاحب حکمت ثابت ہوا، کیونکہ اس نے اپنے لیے دولت یا شہرت یا عمر کی درازی نہیں مانگی، بلکہ خدا نے اسے جو منصب دیا، جو اسے عہدہ دیا، اس نے اپنے اس عہدے پر فائز ہو کر اس نے یہ چاہا کہ میں لائق طور پر اس عہدے کو نبھا سکوں، خدا کے خوف میں رہتے ہوئے اس ذمہ داری کو پورا کر سکوں اور اس قوم کا انصاف کر سکوں۔ سو اس نے اپنے لیے خدا سے حکمت مانگی، دانائی مانگی، اور یہ بات آگے لکھا ہے کہ یہ بات خدا کو پسند آئی، اور پھر خدا نے اسے حکمت بھی دی، دولت بھی دی، شہرت بھی دی، عزت بھی دی، اور عمر کی درازی بھی اسے عطا کی۔ سو میرے عزیزو، اس بات کے لیے خداوند نے اس کو بہت زیادہ نوازا۔ سو میرے عزیزو، ذہانت اور حکمت میں فرق ہے، کیونکہ ہر وہ شخص جو ذہین ہے وہ صاحب حکمت نہیں ہو سکتا، لیکن ہر وہ شخص جو صاحب حکمت ہے وہ ذہین ضرور ہوگا، اور حکمت خدا کے خوف میں رہنے سے آتی ہے، اور جب ہم خدا کے خوف میں رہتے ہیں پھر خدا ہمیں اپنی دانائی عطا کرتا ہے، ہمیں اپنی حکمت عطا کرتا ہے۔ یعنی حکمت ہم میں تب آتی ہے جب ہم خدا کے خوف میں رہتے ہیں اور اس کے خوف میں رہتے ہوئے اپنی زندگیاں گزارتے ہیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بہت برکت عطا کرے۔ آئے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور خداوند کی شکر گزاری کریں گے۔ اے بحر و بر کے خالق و مالک زندہ خدا باپ، میں دل اور دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج اس خوبصورت صبح کے لیے خداوند، جو تو نے ہماری زندگیوں میں ہمیں عطا کی، تاکہ خداوند ہم ایک دن اور جئیں اور تیرے نام کی مہمہ گائیں، تیرے نام کی شکر گزاری کریں، تیرے نام کو دھن دھن باد کریں۔ اے خداوند پاک خدا، آج کے خوبصورت دن میں تیرے حضور میں التجا کرتا ہوں خداوند، آج کے اس کلام کے لیے خداوند جو تو نے ہم سبوں کو عطا کیا ہے، خداوند اس کلام کے وسیلہ سے خداوند تو ہم سب پر فضل کر، تاکہ ہم تیرے خوف میں رہتے ہوئے اپنی زندگیوں کو گزاریں، تاکہ خداوند تجھ میں حکمت اور دانائی پائیں، اور خداوند تیرے ساتھ رفاقت رکھیں، تیرے ساتھ جڑے رہیں، تاکہ ہمیشہ اپنی زندگیوں کو تیرے کلام کے مطابق اور خداوند تیرے آئین کے مطابق گزار سکیں۔ خداوند تو آج دن بھر میں ہم سب کی حفاظت نگہبانی کرنا، جتنے دیکھنے سننے والے ویورز ہیں خداوند ان سب کو تو اپنی پاک پناہ اپنی حفاظت میں لینا، اور پیارے خداوند آج دن بھر ہم سب جہاں کہیں بھی جاتے ہیں تیرے پاک فرشتے ہماری حفاظت و نگہبانی کرتے رہیں۔ خداوند تو ہماری بڑی مدد کرنا، بڑی حفاظت کرنا، اسی یسوع کے نام سے سب کچھ مانگ کر پورے ایمان سے پا لیتے ہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔